सबसे पहले आपको बताएं कि घर के मुलाजिम ने लालच में आकर अपनी मालकिन को बेटे समेत कत्ल कर दिया। नाज़िमाबाद थाने की हदूद मुजाहिद कॉलोनी के करीब घर के कुएं से मां बेटे की लाशें मिल गई हैं। वाक़े में मुलविस 2 मुलज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह कर रहे हैं कि घर के मुलाजिम ने लालच में आकर अपनी मालकिन को बेटे समेत कत्ल कर दिया है। नाज़िमाबाद थाने की हदूद मुजाहिद कॉलोनी के करीब घर के कुएं से मां बेटे की लाशें मिल गई हैं। वाक़े में मुलविस 2 मुलज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस पर मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे अपने नुमाइंदे शासिब हुसैन से। जी शासिब, बताइएगा। रिपोर्ट कर रहा हूँ नाज़िमाबाद के इलाके मुजाहिद कॉलोनी के करीब एक घर में कुएं से मां बेटे की लाशें मिलने की इत्तला मौसूल हुई थी, जिसके बाद रेस्क्यू इदारे, पुलिस और रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार आए और उन्होंने जो है इस बात की जो है तहकीक की और मालूम हुआ कि 5 से 6 रोज़ पुरानी लाशें कुएं में मौजूद हैं। अब्दुल हादी नामी शख्स की जो है लाश निकाल ली गई है, जबकि उसकी मां जिसकी शनाख्त शाइस्ता के नाम से की गई है, उसकी लाश निकालने का जो ऑपरेशन है वो सिलसिला जारी है। मेरा कैमरामैन फरहान अहमद अगर आपको दिखाएं तो ये वो मकान है जिस घर में ये वाक़या रोनमा हुआ है। इसी घर के बिल्कुल अकब में ही एक गहरा कुआं मौजूद है जो कि कई साल पुराना है और उसकी गहराई जो है ज़्यादा होने की वजह से थोड़ा रेस्क्यू मुश्किल ऑपरेशन के दौरान जो रेस्क्यू ऑपरेशन है उसमें थोड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पर एसएसपी इन्वेस्टिगेशन सेंट्रल डॉक्टर हफीज़ भुट्टी आए और उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि जो मकतूलीन है, जो शाइस्ता नामी खातून है, इनकी जो बेटी है, उन्होंने जो है 1920 के तारीख के दरमियान नाज़िमाबाद थाने में एक FIR दर्ज करवाई थी कि उनकी माँ और भाई जो है कई दिनों से लापता है। 23 तारीख को इस वाक़े का मुकदमा नाज़िमाबाद थाने में दर्ज किया जाता है और उसके बाद इस इन्वेस्टिगेशन टीम इस अमल तक पहुंचती है और यहाँ के अतराफ जो लगे CCTV फुटेज है उससे जो है निशानदही करती है। तो उनका जो मुलाजिम है, जो इस घर में मुलाजमत करता था, नौकरी करता था, फैसल, उसने अपने 2 साथियों के साथ मिलकर इस घर में वारदात की थी। 18,000 से ज़ायद रुपए की जो रकम है वो यहाँ से चोरी की और इसके बाद जो है यहाँ से 2 गाड़ियाँ जो है चुराई और उसके बाद जो है फरार हो गए थे। और ये बताया गया था कि जो उनका बेटे का मोबाइल था उससे जो है मैसेज किया कि उसकी बहन को कि वो जो है यहाँ पर कराची से जो है दुबई जा रहा है। ताहम फिर उसके बाद तफ्तीशी टीम ने फैसल नामी मुलाजिम को अपने ज़ाब्ते कार्रवाई के लिए उससे तफ्तीश की गई तो उसके बयान में तज़ाद पाया गया और उससे जो है मज़ीद इंटरोगेट किया गया तो पता चला कि उसने इस घर में डकैती की वारदात की थी और मां बेटे की जानिब से जब मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा तो उनको कत्ल करके जो इस घर के अकब में जो कुआं है उसमें उनकी लाशें जो है फेंक दी हैं। डॉक्टर हफीज़ और जो SSP इन्वेस्टिगेशन सेंट्रल हैं और इसी तरीके से SSP सेंट्रल फैसल अब्दुल्ला चाचड़ की जानिब से कहा गया है कि इस वाक़े में मुलविस 2 मुलज़िमान फैसल और इस तरीके से जो फैसल का दोस्त है वहीद, उसको गिरफ्तार कर लिया है और एक गाड़ी जो है बरामद कर ली है। जबकि साथ साथ जो मुलजिम ज़िशान है जो कि फ़रार है, उसकी तलाश का जो अमल है वो जारी है। वो एक गाड़ी लेकर जो है फ़रार हुआ है और इस हवाले से पुलिस की जानिब से कहा जा रहा है कि जल्द उसको जो है ढूंढ लिया जाएगा। ताहम इस वक्त जो है एक लाश जिसकी शिनाख्त अब्दुल हादी के नाम से हुई है, बेटे की जो है लाश निकाल ली है और इस घर में 14 साल से मुलाजमत करने वाली जो मुलाजमा थी वो भी जो है मंजर आम पर आई है। साबका मुलाजमा है, उसने बताया कि ये जो है केटरिंग सर्विस का काम करते थे और बताया जाता है किसी से कोई लेन देन नहीं थी। ताहम पुलिस की जानिब से कहा जा रहा है कि यहाँ पर तमाम लोगों के बयानात कलमबंद कर लिए हैं। जबकि माँ की जो लाश है शाइस्ता नामी खातून की, वो इस वक्त कुआं में है, उसका भी जो है रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। गहरा कुआं है जिसकी वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में थोड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस वक्त जो है इंतजामिया की जानिब से कहा जा रहा है कि इनकी लाशें जब कुएं से निकाल ली जाएंगी तो उसके बाद अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा और वहाँ पर जो है पोस्टमार्टम किया जाएगा और पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही वाज़ेह हो सकेगा दोनों माँ बेटे को किस कत्ल गया। बहुत शुक्रिया अपडेट के लिए। चुके थे उन टाउन्स के अंदर जो है ये ट्रक्स को जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। ये ट्रक बल्दिया टाउन का है जो कि यहाँ पर इस वक्त ख़राब हालत में मौजूद है। इसके ऊपर कोई मेंटेनेंस नहीं की गई है जिसकी वजह से आज ये जो है वो KMC का हिस्सा तो है लेकिन नाकारा हिस्सा जो है KMC का ये साबित हो रहा है। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने दावा किया है कि KMC को इसके पैरों पर खड़े करेंगे, लेकिन आज भी KMC के अंदर जो 70% जो मशीनरी है KMC की ज़ाती मशीनरी है वो इस वक्त ख़राब पड़ी है और उसकी मेंटेनेंस के लिए ताहाल मेयर कराची ने कोई इक़दामात नहीं किए हैं। बहुत शुक्रिया अपडेट के लिए।
कराची बारिश हुए कई रोज गुजर गए, लेकिन आज भी कुछ सड़कें ऐसी हैं जहां बरसाती पानी जमा है। खादर केपीटी कस्टम हाउस के सामने सड़क बारिश के पानी से भर गई है, जिससे मकीनों को मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से मजीद बता रही हैं हमारी नुमाइंदा अरमा खान। हाँ जी बिल्कुल, गुज़िश्ता दिनों जो है वो शहर कायद में होने वाली बारिश के बायस जो है वो शहर की कई सड़कें अभी भी जो है वो तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं खारादार की एक सड़क पे, केपीटी कस्टम हाउस के सामने ये सड़क है कि इस पे जो है वो ताहाल जो है वो कई फीट तक पानी खड़ा हुआ है, जिसके बायस जो है वो यहाँ से गुजरने वाली जो गाड़ियाँ हैं उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ यहाँ के इलाका मकीन मौजूद है, हम इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, कब से ये सूरत हाल है और इंतज़ामिया की जानिब से अब तक पानी क्यों नहीं निकाला गया? ये मैम जब से बारिश हुई है, तकरीबन बारिश को 1 हफ़्ता हो गया और ये उस टाइम से ये पानी खड़ा है। और इंतज़ामिया तो मैम यहाँ नज़र ही नहीं आई है, कभी भी इधर इस एरिए में आते ही नहीं है, क्योंकि यहाँ तो कभी भी ये सामने कस्टम हाउस है, अगर कस्टम हाउस में पानी खड़ा होता है तो वो लोग खुद अपना वहाँ पे इंतज़ामिया आती है, निकालती है। ये जो एरिया है ये कारोबारी एरिया है, ये तमाम ट्रांसपोर्टर हैं और यहाँ के आने जाने वाली गाड़ियों को भी काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। कई बार यहाँ गाड़ी ख़राब हो जाती है, 2-2 दिन गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं, यहाँ कोई भी नहीं है उसका। जी बिल्कुल, खारादार के इलाका मकीन हमारे साथ मौजूद थे और आपने सुना इनका ये कहना था कि ये जो पानी है ये बारिश का पानी है और 1 हफ़्ता गुजर चुका है बारिश को, लेकिन ताहाल जो है वो इस इलाके से नकासी आपका निज़ाम जो है वो इंतहाई तबाहाली का शिकार है, जिसके बायस जो है वो सड़क पर कई फीट तक पानी खड़ा है, जिसके बायस जो है यहाँ से गुजरने वाली जो गाड़ियाँ हैं उनको भी शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। जी, वाटर कॉरपोरेशन की CBA ने गवर्नर सिंध में कराची से बड़ा मुतालबा कर दिया। मुत्तहिदा वर्कर्स फ्रंट के चेयरमैन इरशाद खान ने कहा कि KT और KMC पर इदारे के वाजिबुल अदा 10 अरब रुपए की अदायगी के लिए किरदार अदा करेंगे। मज़ीद बताएंगे हमारे नुमाइंदे रिजवान अहमद। जी बिल्कुल, कराची वाटर एंड सेवरेज कॉरपोरेशन के 1200 से ज़ायद मुलाजमीन बताए जाते हैं हाजिर सर्विस और रिटायर्ड, जो कि गुज़िश्ता तकरीबन 5 बरस से अपने वाजिबात की अदायगी और उसकी वसूली के लिए जो है वो दफातर के चक्कर काटने पर मजबूर हैं। इस मौजू पर क्या मामलात आगे बढ़े ये जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इरशाद खान, जो कि मुत्तहिदा वर्कर्स फ्रंट CBA कराची वाटर एंड सेवरेज कॉरपोरेशन के चेयरमैन हैं। बहुत शुक्रिया इरशाद साहब। फरमाइएगा, 5 अरब रुपए की एक खतीर रकम है, किस तरह ये वाजिबात की अदायगी मुमकिन हो सकेगी, क्या मामला तय पाए? देखिए जी, हमारे मामलात COO से हमारी मीटिंग थी, पहले COO से थी, फिर उसके बाद CEO MD प्लस सलाउद्दीन साहब से थी। मसला ये है कि हमने सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा उन्हें बताया कि देखिए जी, वाजिबात बहुत ज़्यादा हैं। जब आप आए थे उस वक्त 3 अरब रुपए के वाजिबात थे, अब वो बढ़कर 5.5 अरब रुपए के वाजिबात हो गए हैं, जो तकरीबन 5.25 के लगभग हैं। 2 बातें उन्हें हमने कही हैं कि एक तो ये है कि वाटर बोर्ड का स्क्रैप जो है वो पड़ा हुआ तकरीबन 2-2.5 अरब रुपए का स्क्रैप है। इसके लिए उन्होंने फौरी तौर पे कमेटी बना दी है और कमेटी से कहा है कि फौरी तौर पे तमाम स्क्रैप जमा करके इसे नीलाम किया जाए। जितनी भी इससे रकम आएगी ये तमाम जो है वो इंशाअल्लाह मुलाजमीन को अदा की जाएगी। मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे जो है वो सिंध गवर्नमेंट पे, वफाक पे जो है वो 29 अरब रुपए के वाजिबात हैं और तकरीबन 10 अरब रुपए के वाजिबात जो है हमारे KMC और KDA पे हैं। अगर ये 10 अरब रुपए के वाजिबात हमारे ही जो है वो मेयर साहब अदा करवा दें तो मेरे ख़्याल से शायद हमारे जो है ना आंसू पुज जाएंगे, बल्कि वाटर बोर्ड जो है वो फल फूलने लगेगा और मुलाजमीन जो है वो खुशहाल होने लगेंगे। मसला ये है कि मैं मुतालबा करता हूँ मुर्तज़ा वहाब साहब से और गवर्नर सिंध साहब से कि हमारे जो सिंध गवर्नमेंट पे KD और KMC पे जो वाजिबुल अदा 10 अरब रुपए हैं ये हमें दिला दें। 5 अरब रुपए हमारे मुलाजमीन को मिल जाएंगे और 5 अरब रुपए जो है वो हमारे जो है वाटर बोर्ड की खुशहाली के लिए बेहतर होंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल, नया मुतालबा सामने आ गया है CBA के चेयरमैन की जानिब से और वो मुतालबा किया गया है गवर्नर सिंध से और मेयर कराची से कि 10 अरब रुपए के जो वाजिबात हैं KDA और KMC और DMCs पर वो वाजिबात की अदायगी को यकीनी बनाया जाए, ताकि ना सिर्फ मुलाजमीन के जो वाटर एंड सेवरेज कॉरपोरेशन के मुलाजमीन हैं उनके मसाइल हल हो सकें, बल्कि इदारे के मामलात भी बेहतर अंदाज में चलाए जा सकें। जी, पेशावर, इस्लामाबाद और दीगर शहरों से कराची आने वाली ट्रेनों का शेड्यूल मुतासर है। ट्रेनें आज भी कई घंटों की ताख़ीर से कराची पहुंचेंगी। इस हवाले से तफसीलात बता रही हैं इकरा अवान। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं कैंट स्टेशन पर मौजूद हूँ और अगर बात की जाए ट्रेनों के शेड्यूल की तो पेशावर, लाहौर, इस्लामाबाद से आने वाली जो ट्रेनें हैं वो कराची ताख़ीर के बायस कराची पहुँचती हैं और इन तमाम तर ट्रेनों में सफ़र करने वाले जो मुसाफिर हैं वो अजियत का शिकार हो जाते हैं कि अपने मंजिल पर वो टाइम से नहीं पहुँच सकते। अगर बात की जाए आज के ट्रेन शेड्यूल की तो आज का जो ट्रेन शेड्यूल है वो ग्रीन लाइन 1 घंटा 28 मिनट
تاخیر کا شکار ہے، جبکہ تیز گھام جو ہے وہ 1 گھنٹہ 56 منٹ کے بعد کراچی پہنچے گی۔ اسی طرح علامہ اقبال ایکسپریس 4 گھنٹے کی تاخیر کے بعد کراچی پہنچے گی، اور کراچی ایکسپریس 1 گھنٹہ 52 منٹ کی تاخیر کا شکار ہے۔ اور اگر بات کی جائے ملت ایکسپریس کی، تو ملت ایکسپریس 1 گھنٹہ 55 منٹ کے بعد کراچی پہنچے گی۔ پاک بزنس ایکسپریس 2 گھنٹے 51 منٹ، کراکرم ایکسپریس 4 گھنٹے 54 منٹ لیٹ جو ہے وہ کراچی پہنچی ہے۔ 4 گھنٹے لیٹ کے بعد جو مسافر کراچی پہنچے ہیں وہ بھی اذیت کا شکار تھے۔ گرمی میں ہبس میں بچے جو تھے وہ بلبلا رہے تھے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ ریلوے جو ہے وہ اب تک ٹرینوں کی روانگی کے جو ٹائم ہے اس کو برقرار نہیں رکھ سکا۔ اسی طرح رحمان بابا ایکسپریس 1 گھنٹہ 38 منٹ، اور جبکہ ہزارہ ایکسپریس 1 گھنٹے کی تاخیر کے بعد اب یہ کراچی پہنچیں گی۔ ان تمام تر ٹرینوں میں جو مسافر سفر کرتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ ٹرینوں کی جو روانگی کا شیڈول ہے اسے بہتر کیا جائے، ٹریک کو بہتر کیا جائے، تاکہ مسافر جو ہیں وہ ٹائملی اپنی منزلوں کو پہنچ سکے، سفری سہولیات جو ہیں انہیں میسر کی جائیں، تاکہ وہ جو اتنا بڑا سفر کر کے جو جاتے ہیں وہ سفری جو سہولیات نہ ہونے کے باعث جتنی انہیں اذیت ہوتی ہے، ان اذیت سے، ان مشکلات سے انہیں نجات دلائی جائے، اور ریلوے جو ہے سفری سہولیات انہیں میسر کرے تاکہ وہ اپنا سفر جو ہے وہ اچھے طریقے سے جاری رکھ سکیں۔ محکمہ ریلوے کی نہری لگت سے جانے والا سامان غیر محفوظ، ریلوے عملہ بحفاظت سامان پہنچانے میں ناکام، ریلوے حکام نے سامان مزدوروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ مزید جانتے ہیں ہماری نمائندہ عادیہ ناز سے، عادیہ بتائے گا کیا معاملہ ہے یہ؟ دیکھیے معاملہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ریلوے لگیج سے جو سامان ملک کے مختلف حصوں میں یہاں سے شفٹ ہونے والے شہری پہنچاتے ہیں، ان کے سامان کو جو ہے وہ غیر محفوظ طریقے سے پہنچایا جاتا ہے، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ سامان جو ہے وہ راستے میں ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے۔ جب شہری اپنا سامان وصول کرتا ہے یا مسافر اپنا سامان وصول کرتا ہے تو وہ ٹوٹا ہوا سامان ملتا ہے۔ ایسا ہی ایک واقعہ جو ہے وہ پیش آیا ہے، کراچی سے جانے والا سامان جو کہ لاہور شفٹ کیا گیا تھا، اس میں فرنیچر جو ہے وہ بری طرح سے تباہ کیا گیا۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہوئی کہ جو ریلوے لگیج انتظامیہ ہے انہوں نے اپنی ذمہ داری جو ہے وہ نہ دیتے ہوئے مزدوروں پر ساری ذمہ داری چھوڑ دی، اور مزدوروں نے اس سامان کے اوپر جو ہے وہ مچھلی کے کارٹن جو ہے وہ شفٹ کر دیے، جس کے بعد برف پگھلی اور وہ پانی جو ہے وہ فرنیچر کے اوپر گرا، اور پھر بعد میں پھولنے کے بعد وہ فرنیچر جو ہے وہ تباہ حال ہو گیا۔ تو اس حوالے سے ریلوے انتظامیہ کی موقف اختیار کرتی ہے کہ اگر آپ کلیم کرتے ہیں تو کلیم مل جائے گا، لیکن 1 ہفتہ گزرنے کے باوجود تاحال کلیم پر جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی پیش نہیں ہوئی ہے۔ جی عادیہ ناز، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ سلطان آباد میں دن بھر کی گیس لوڈ شیڈنگ نے علاقہ مکینوں کے معمولات زندگی درہم برہم کر دیے۔ رہائشی کہتے ہیں کہ مہنگائی کے دور میں گیس سلنڈر کا استعمال یا ہوٹلوں سے کھانا نہیں منگوا سکتے۔ مزید جانتے ہیں اکثر شاہد سے۔ جی بالکل، میں اس وقت سلطان آباد میں موجود ہوں، جہاں کراچی کے بیشتر علاقوں کی طرح جو ہے گیس کے مسائل جوں کے توں ہیں۔ یہاں پہ گیس کے وہی مسئلے ہیں، گیس کا بحران شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ علاقہ مکین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ بتائیے گا، اتنی مہنگائی ہو رہی ہے، روزانہ ہوٹل سے کھانا لانا، تو گھر میں کوئی گیس سلنڈر کا انتظام؟ جی گیس سلنڈر تو ہم لوگ لے کے آئے ہیں۔ گیس سلنڈر ایک ٹائم پہ 4,000 روپے کا تھا، ابھی وہی گیس سلنڈر جو ہے 12,000 روپے کا ہے۔ تو ابھی آپ خود ہی سوچ لیں کہ ہماری تنخواہیں کتنی ہیں، 20-22 ہزار روپے تنخواہ ہے ہماری، اس پہ ہم 12,000 کا گیس سلنڈر لے کے آتے ہیں۔ بچے صبح جو ہے ہمارے بغیر ناشتے کے اسکول جا رہے ہیں۔ سر آپ بتائیے گا کہ سلنڈر میں گیس بھروانا، مہنگائی اتنی ہو رہی ہے، کس طرح سے جو ہے وہ پورا کر رہے ہیں؟ بس اس وقت جو ہے نا غریب اور پستا جا رہا ہے، اور جو کھاتے پیتے گرانے میں وہ اور اوپر بزنس مین جو ہے کاروباری طبقہ اور دن بہ دن اوپر چلتا جا رہا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ گیس سلنڈر اس وقت جو ہے نا 3 kg بھی بھروانے جاؤ تو کم سے کم 1,900 روپے کا پھٹکا پڑتا ہے انسان کو، ٹھیک ہے۔ تو ایک عام آدمی دیہڑی دار، اس کی دیہڑی 800-900 روپے ہوگی، تو اور 2-3 بات جو ہے گیس سلنڈر یوز کر کے تو پھر 300-900 کی گیس بھروائے گا، وہ تو گھر میں کیا لے کے جائے گا؟ گیس سلنڈر تو گھر میں ویسے ہی رکھنا خطرہ ہے۔ خطرہ ہے، وہ تو ظاہر ہے نا، ایک بم ہے، چلتا پھرتا بم ہے جو آپ گھر میں رکھو گے۔ اب کسی سلنڈر کی کنڈیشن اچھی ہوتی ہے، کسی کی کنڈیشن اچھی نہیں ہوتی ہے، تو چلتا پھرتا بم ہے، کسی بھی وقت بلاسٹ کرے گا تو آس پاس کے لوگوں کو بھی نقصان دے گا وہ۔ بالکل،
यकीनन आपने सुना कि यहाँ पर गैस नहीं आती, बाहर से कुछ लोग जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर खाना खरीद के लेकर आ रहे हैं। कुछ लोग हैं जिन्होंने गैस सिलेंडर रखा हुआ है, तो वो कह रहे हैं कि 800 रुपये का दिहाड़ी तो 1000 रुपये ही उसमें सिर्फ गैस जल रही है। चूँकि ये बात करते हैं कि गैस सिलेंडर भी चलता फिरता बम है, इलाका मकीनों के लिए, शहरियों के लिए, घर में रहने सबके लिए बहुत मुश्किल का बायस बन सकता है। यहाँ पर भी गैस के मसाइल वही शिद्दत है जो कहीं कराची के हर इलाके में है। जी, कराची में कब्जा माफिया और पुलिस में मौजूद सहूलतकारों की शामत आ गई। सुपर हाईवे सोहराब गोट और स्कीम 33 में कारिंदों की लिस्टें तैयार। सहूलतकार पुलिस एहलकारों और अफसरान के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मिराज अख्तर से। जी मिराज, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। हाँ जी, देखिए बिल्कुल आबाद की जानिब से एक डेलीगेशन ने मुलाकात की थी DIG ईस्ट असफर मैसर से, और उनको आगाह किया था कि उनकी ज़मीनों पर मुसलसल कब्जे हो रहे हैं और माजी में भी कब्जे होते रहे हैं, और इन कब्जों में कब्जा माफिया के साथ साथ कुछ पुलिस एहलकार और अफसरान भी मुलविस हैं। इस पर जो है इंक्वायरी शुरू हुई और इस वक्त जो है डंडा उठा लिया है पुलिस ने। ईस्ट जोन पुलिस ने खासतौर पर KDS स्कीम 33 और अतराफ के जो इलाके हैं जहाँ पर कब्जे किए जा रहे थे उनकी वहाँ पर जो काम करने वाले लैंड ग्रेबर्स थे उनकी लिस्टें मुरतब कर ली गई हैं। और DIG ईस्ट असफर मैसर के मुताबिक इसमें कुछ साबिका पुलिस अफसरान जो यहाँ पर तैनात थे, जिनमें एक SP लेवल के और DSP लेवल के और SHO लेवल के अफसरान भी शामिल थे, उनके खिलाफ भी इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। और उनका ये कहना था कि जो भी इसमें मुलविस पाया गया उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और कानून की गिरफ्त में लाया जाएगा। और जो कब्जा माफिया के लोग जिन्होंने कीमती अराजी पर जो है आबाद के जो लोग हैं और आम शहरियों की जमीन पर कब्जे किए थे उनको भी जल्द गिरफ्तार करके उनकी जमीनें बागुजार करा के उनके असल मालिकान के हवाले की जाएंगी। असल मालिकान के हवाले की जाएंगी ज़मीनें। मिराज अख्तर, अपडेट के लिए बहुत शुक्रिया। जामिया कराची में अंजुमन साथसा के वाजिबात की दबादागी पर क्लासेस के बायकॉट का 10वां रोज़ है। वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद अराकी ने अंजुमन साथसा का एक मुतालबा पूरा कर दिया। साथसा और इंतजामिया के लिए MPhil और PhD की फ़ीस माफ़ कर दी गई है। अंजुमन साथसा का आगे का लायमिल क्या होगा, जानते हैं अपने नुमाइंदे सैयद ज़ुबैर राशिद से। जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त मैं जामिया कराची स्टाफ क्लब पर मौजूद हूँ और आज भी अंजुमन असातिज़ा की जानिब से क्लासेस के बायकॉट का जो है 10वां रोज़ है। आज भी अंजुमन असातिज़ा जो है सरापा एहतजाज हैं और वाजिबात की अदम अदायगी तक अंजुमन असातिज़ा का ये कहना है कि गैर मुइन्ना मुद्दत तक के लिए जामिया कराची की क्लासेस जो है बायकॉट, मॉर्निंग और इवनिंग दोनों की जो क्लासेस हैं उसका बायकॉट जारी रहेगा। इसके अलावा जामिया कराची के वाइस चांसलर खालिद अराकी साहब ने जो है PhD और MPhil की जो फ़ीस है वो असातिज़ा और जो इंतज़ामिया है उनके लिए माफ़ कर दी है। जामिया कराची के अंजुमन असातिज़ा का एक वफ़द इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, जिसमें नायब सदर, जनरल सेक्रेटरी इस वक्त मेरे साथ हैं। इनसे जानते हैं। गुफरान आलम साहब, ये मुझे बताइएगा कि एक मुतालबा आप कह सकते हैं कि एक मुतालबा तो पूरा हो गया, आप लोगों का आगे का लाएमल क्या होगा? असल में जी देखा जाए तो ये मुतालबा बेसिकली एक नॉर्मल प्रैक्टिस को रोके जाने के ख़िलाफ़ था, जो कि MPhil PhD और इसी तरीके से बैचलर्स की फ़ीस है तमाम एम्प्लॉइज़ को माफ़ होती है, हमेशा से होती आ रही है, वो रोक दी गई थी, जिसको हमने अपने मुतालबे पे रखा और वो वाइस चांसलर ने एक्सेप्ट किया अल्हम्दुलिल्लाह, और फ़ी एग्जाम्शन का मामला दोबारा से रिज्यूम हुआ। लेकिन जो असल मुतालबात हैं उस पर पेशरफ्त होना अभी भी बाकी है। असल मुतालबात हैं उस पर पेशरफ्त होना अभी भी बाकी है। फैज़ान नकवी साहब, हमने देखा गुज़िश्ता रोज़ जो है जमात इस्लामी के दफ्तर भी आप लोग गए, उन्होंने भी यकीन दहानी कराई। तो ये जामिया कराची के मामलात में जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस जो आप लोग इन्वॉल्व कर रहे हैं, क्या लगता है कि इससे कोई प्रेशर जो है इंतज़ामिया में कराची यूनिवर्सिटी की बिल्डअप हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस तो नहीं, लेकिन हम आप ये समझें कि हम अपना दुख दर्द सबको बता रहे हैं। हम ये सब समझते हैं कि जो शहर के स्टेक होल्डर्स हैं उनको पता होना चाहिए कि जामिया किस तरह ज़बोहाली का शिकार है। उनको इस बात के बारे में पता होना चाहिए कि 5 साल से यहाँ पे बजट पेश नहीं किया गया। उनको यहाँ पता होना चाहिए कि बच्चों के लिए पॉइंट्स की सही अवेलेबल नहीं है। यहाँ के असातिज़ा को जो है जो एडहॉक रिलीफ जो सिंध गवर्नमेंट में तनख्वाह का इजाफा है वो नहीं मिलता। लैब में केमिकल्स मौजूद नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर ज़बोहाली का शिकार है, क्योंकि जाहिर सी बात है आइंदा यही लोग होते हैं कि जो डिफरेंट ओहदों पर जाते हैं ताकि हम ये आगाही पैदा करें कि इस जामिया को बचाएं। मैं पहले भी कह चुका हूँ आपके प्रोग्राम में, ये जामिया की बका की जंग है। अगर इसी तरीके से हम कहते रहें कि जो है कोई जामिया नुकसान में है और ना कोई बजट हो ना कोई और चीज़, तो आप बताइए कि इससे जामिया कैसे चल सकती है? जामिया कैसे चल सकती है? ज़िशान साहब, मुझे ये फरमाइएगा कि जामिया कराची की इंतज़ामिया की जानिब से अब तक अंजुमन असातिज़ा को कोई मुज़ाकरात की कोई दावत दी गई है? क्योंकि ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि आप लोगों को दावत दी जाती है लेकिन आप लोग नहीं जाते। देखो, उन्होंने जो खबर दी है वो मीडिया के थ्रू दी है और हमने मीडिया के थ्रू से एक्सेप्ट भी कर लिया। उसके बाद कोई ऐसा रब्ता हमारा हुआ नहीं है।
اور ہمارا ابھی بھی ان سے یہ مطالبہ ہے کہ بالکل مذاکرات کریں، بات چیت سے مسائل حل کریں، اور جو ہمارے جائز مطالبات ہیں جو کہ سب کو ہی جائز لگ رہے ہیں، خود وہ بھی کہیں جگہ کہ بات تو صحیح کہہ رہے ہیں، بات تو صحیح کہہ رہے ہیں، تو پھر اس پر ذرا غور کریں. لیکن بس انہوں نے اس کے علاوہ کوئی رابطہ نہیں کیا تھا. میڈیا پہ انہوں نے کہا ہے اور ہم نے بھی کہا ہے کہ ہم تو شروع سے اس کے مذاکرات کے حامی ہیں. ٹھیک ہے جی، مذاکرات کے حامی ہیں انجمن اساتذہ کی جانب سے. آج بائیکاٹ کا 10واں روز ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ نگران وزیر اعلیٰ سندھ جناب جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر سے جو ہے انجمن اساتذہ کے وفد کی ملاقات جو ہے وہ بھی متوقع ہے. گورنر ہاؤس کا بھی اندیا جو ہے وہ انجمن اساتذہ نے دیا وہ ہے کہ گورنر ہاؤس میں جا کر جو ہے گھنٹہ بھی بجایا جائے گا. تاہم انتہائی تشویشناک صورتحال ہے. ایک جانب کراچی یونیورسٹی انتظامیہ، دوسری جانب انجمن اساتذہ، لیکن طالب علموں کی جو پڑھائی ہے اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. جامعہ کراچی میں انجمن اساتذہ جو ہے بدضد ہے کہ جب تک ان کے واجبات کی عدم ادائیگی مطلب کے حوالے سے جو ہے ایک واضح پیغام نہیں آئے گا، ایک واضح نوٹیفیکیشن نہیں نکلے گا، جب تک ان کی ہڑتال جو ہے اسی طریقے سے جاری رہے گی. جی بات کریں تعلیمی سرگرمیوں کے حوالے سے اور آپ کو بتائیں کہ کراچی کے سرکاری اسکولز میں بچوں کو بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی کی شکایات بڑھنے لگی. ڈی ایم سی گرلز ایلیمنٹری اسکول کورنکی نمبر 2 میں طالبات کو نئی عمارت میں مشکلات کا سامنا ہے. اسکول کی نئی عمارت میں بجلی اور پانی کے ساتھ واش روم کی سہولت بھی میسر نہیں. اسکول کی طالبات کو حال ہی میں پرانی عمارت میں نئی عمارت منتقل کیا گیا تھا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہماری نمائندہ صبا پرویز سے. جی بالکل، میں اس وقت کورنگی 2 نمبر میں واقع اسکول وہاں پہ موجود ہوں، ڈی ایم سی گرلز ایلیمنٹری اسکول، جہاں پر جو ہے اسکول کی خستہ حالی کے باعث جو ہے وہ کئی حادثات رونما ہوئے، بچوں کے سر پھٹے گئے، چھت گر چکی تھی. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جس وجہ سے اسکول کی بلڈنگ کو جو ہے وہ اب جو ہے وہ ڈیمولش کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بچوں کو اب نئی بلڈنگ پہ شفٹ کر دیا گیا ہے، اور جو ہے وہ اس وقت یہاں پہ جو ہے وہ بچے یہاں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں بنا بجلی کے، بنا لائٹ، بنا پنکھوں کے. جو ہے وہ یہاں پر اساتذہ اور ٹیچرز جو ہیں وہ بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں. اور اساتذہ سے بات کرتے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ بیٹا کس طرح سے آپ یہاں پر پڑھتے ہو؟ پنکھے نہیں ہیں، لائٹس نہیں ہیں، کھڑکیاں ٹوٹی ہوئی ہیں، اور اتنی گرمی میں کس طرح سے آپ پڑھتے ہو؟ السلام علیکم. یہاں پر پنکھے نہیں ہیں اور نا ہم لوگ کو گرمی میں کام کرنا پڑتا ہے بغیر لائٹ کے، اور واش روم کے دروازے بھی نہیں اس قابل بھی نہیں کہ ہم واش روم میں جا سکیں، اور کوریڈور میں نا فرش بھی نہیں ہے اور ہم گر جاتے ہیں اکثر. جی بالکل، واش روم کے جو ہے وہ دروازے نہیں ہیں اس وقت جو ہے وہ، اور بجلی کا کوئی انتظام نہیں ہے. 2018 سے تقریباً 5 سال سے جو ہے وہ اسکول کی یہی حالت ہے. اسکول جو ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے یہ کہنا ہے کہ کئی درخواستیں دی لیکن کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. اس کے ساتھ ساتھ بچے جو ہیں وہ بلیک بورڈ میں جو ہے وہ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ یہاں پر بلیک بورڈ تیار کیے ہوئے ہیں پینٹ کر کے، تاکہ بچوں کی تعلیم کا عمل جو ہے وہ رک نہ سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ انتظامیہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ انہوں نے ابھی بھی اپلیکیشن لکھی ہے جو آج پھر وہ دینے جائیں گی. اس کے بعد جو ہے وہ دیکھا جائے گا کہ کیا عمل درآمد ہوتا ہے، لیکن فی الوقت جو ہے وہ کوئی عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. جی کریک ڈاؤن نے ڈالر سمیت ذخیرہ اندوزوں کو غائب کر دیا. ایف پی سی سی آئی کے سابق سینئر نائب صدر مرزا اختیار بیگ نے کہا کہ کریک ڈاؤن سے ایسا پیغام دینا ہوگا کہ دوبارہ کوئی ذخیرہ اندوزی کا بھی نہ سوچے. اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے اشرف خان سے. دیکھا جائے کریک ڈاؤن کے جو اثرات ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. ڈالر سستا ہو گیا ہے، انٹر بینک اوپن مارکیٹ کا فرق بھی کم ہو گیا ہے، بجلی ہو، گیس ہو، اس کی چوری پہ بھی سخت کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، اور اسمگلنگ کے خلاف بھی کریک ڈاؤن جاری ہے. اس کا معیشت پہ کیا فائدہ ہوگا ہم جانتے ہیں. ایف پی سی سی کے سابق سینئر وائس پریزیڈنٹ جو ہیں ہمارے ساتھ مرزا اختیار بیگ موجود ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں سر، کیا معیشت میں کوئی اچھی خوشخبری آنے والی ہے؟ جی ایک خوشائن بات تو یہ ہے کہ جو حکومت نے کریک ڈاؤن کیا ہے ڈالر ہولڈرز کے اوپر، شوگر اسمگلنگ کے اوپر، آٹے کی اسمگلنگ کے اوپر، اور پھر ایران سے جو ڈیزل آتا تھا اس کے اوپر، اور خوردنی تیل بہت بڑی مقدار میں آدھی قیمت پہ پاکستان آ رہا تھا. ان سب چیزوں نے لوکل انڈسٹری کو بھی ٹھپ کیا ہوا تھا. تو یہ حکومت نے اکراس دا بورڈ بڑے سخت اور جارحانہ انداز میں بارڈر بھی سیل کرے. ایران کا بارڈر سیل ہوا ہے، ہولڈرز غائب ہو گئے، چھپ گئے. لہذا آج مارکیٹ میں ڈالر لینے والا کوئی نہیں ہے. بحسن ملک صاحب کہتے ہیں ہمارے پاس تو بائر نہیں ہے. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی میکنزم پہ ہوئی ہے. ڈالر کی قیمت جو مارکیٹ میں چل رہی تھی وہ طلب رسد کے اوپر تھی. جب طلب ہی ختم ہو گئی تو اس کی قیمت بڑھنے کا جواز ہی نہیں ہے. تو یہ خوشائن بات ہے. اس کا فائدہ جو ہے وہ 2-3 جگہ بڑے واضح نظر آنا چاہیے. سب سے پہلے تو امپورٹ ہماری سستی ہوئی. ہم جو ڈالر پہلے منگاتے تھے 307 روپے دے رہے تھے، آج اس ڈالر کے لیے 293 روپے ہم دے دیں گے. لہذا 14 روپے ہم کم دے رہے ہیں. تو جو چیز امپورٹ کر رہی ہیں وہ آپ کو 14 روپے سستی پڑ رہی ہیں فی ڈالر.
اس کا فائدہ ایک غریب انسان کو ہونا چاہیے. چائے کی پتی, کھانے پینے کا اشیاء اور دوسری چیزیں, ملک وغیرہ جو بچوں کے لیے ہوتا ہے, یہ انہیں سستا ہونا چاہیے, لیکن یہ نہیں ہو رہا ہے. تو میری یہاں پہ حکومت سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جو انتظامی کمیٹیاں ہیں, ایڈمنسٹریٹو جو ڈپارٹمنٹس ہیں, ان کو مارکیٹ میں بیچ کے اور ریٹیل کے اوپر اور ہول سیل پہ بھی اس کی جو کمی ہوئی ہے امپورٹ پرائس کی وجہ سے, اس کا اثر منتقل کیا جائے. جی جیسا کہ آپ نے سنا, کریک ڈاؤن کو خوشائند قرار دیا گیا ہے اور یہاں پہ بزنس کمیونٹی نے مطالبہ کیا کہ کریک ڈاؤن جو ہے مسلسل جاری رہنا چاہیے. جو علاج شروع کیا ہے اس کو حتمی طور پہ اس کو ختم کرنا ہوگا تاکہ ملکی معیشت بہتر ہو سکے. کاروباری ہفتے کے پہلے روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مثبت آغاز کے بعد مندی دیکھی جا رہی ہے. سابق ڈائریکٹر پی ایس ایکس ظفر موتی کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے بعد سرمایہ کار محتاط رہیں. تفصیلات جانیں گے ایاز رانا سے. جی بالکل, آج کاروباری ہفتے کا پہلا روز ہے اور ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ کے اندر صبح ایک بہترین آغاز کے ساتھ مارکیٹ نے آغاز تو لیا, لیکن اس کے بعد ایک سست روی سی شکار ہو گئی. مارکیٹ کے اندر اعتماد بحال نہیں ہو پا رہا ہے. اس وقت نیگیٹو 45 پوائنٹ جو ہیں وہ 100 انڈیکس میں نظر آ رہے ہیں اور 46,000 کی سطح برقرار ہے. مارکیٹ میں کیا وجوہات ہیں کہ اتنی سست روی ہوئی ہے, ان کو جاننے کے لیے اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں بڑے نامی شخصیت ہیں, بڑے بے باک بولتے ہیں. سر, کیا بات ہے کہ مارکیٹ کو جو ہے سہارا نہیں پال پا رہا ہے, اعتماد بحال نہیں ہو رہا ہے, کیا وجوہات؟ دیکھیے, مومنٹم ختم ہو گیا ہے. انویسٹر جو ہے نا وہ مومنٹم چاہتا ہوتا ہے. جب انویسٹمنٹ کرتے ہیں نا, والیومز کریٹ ہوتے ہیں, اپنا پرائز ڈسکوری ہوتی ہے, ڈیپتھ ہوتی ہے, مارکیٹ میں ڈیپتھ آتی ہے. ایسا کچھ ہو نہیں رہا ہے. اور مین وجہ یہی ہے کہ دیکھو, ایک تو یہ پورا ویک جو ہے نا یہ اسلامک کے حساب سے چھٹیاں اور یہ سب ہوگا. دوسرا یہ ہے کہ لوگوں کو ابھی تک وہ ٹرسٹ کا ڈیفیسٹ ہے, اور وہ یہ ہے کہ اب نیکسٹ جو ہے یہ اسلام آباد سے کیا ہوگا. یہ الیکشن, یہ ابھی دوبارہ برینڈ کا بھاؤ بڑھنا, اس کے بعد یہ ان کا کہنا کہ ہم 11 روپے کم کر دیں گے, پھر مہنگائی, لوگوں کی سیونگ کے بعد ہے نا ہماری مارکیٹ میں آتے ہیں. اب جب آپ مہنگائی اتنی بڑھ جائے گی کہ ان کی سیونگ نہیں ہو رہی, تو یہ لگژری آئٹم ہے ہماری کیپٹل مارکیٹ, تو لگژری آئٹم میں لوگ آنا کم ہو جاتا ہے. کیا لگتا ہے آنے والے دنوں میں مارکیٹ ایسی سست رہے گی یا کچھ چام بنتا ہوا دکھتا ہے؟ دیکھیے, چام تو بنے گا انشاءاللہ. یہ جو ہے نا یہ بادل ہٹے ہیں, کچھ کلیئرٹی آئے الیکشن کی, تمام پولیٹیکل پارٹیز کی, اپنا یہ جو فائنل ہم جو مہنگائی کو کہہ رہے کہ کنٹرول ہوئی ہے, کوئی مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی. یہ سچی بات ہم دیکھیں کہ فوڈ انفلیشن مجھے تو اب 39-40% نظر آ رہا ہے, اور یہ جو لیول ہے نا اس پر سروائیول کسی کا بھی نہیں ہے. ابھی یہ کوئی ایشیا کی رپورٹ کی آئی ہے کہ 4 کروڑ ہم اب بلو پاورٹی لائن چلے گئے ہیں پاکستانی, ہائیسٹ ان دس ریجن. اس کے علاوہ آپ ایک اور بات نہیں سو, پاورٹی لائن سے تھوڑے سے اوپر میں بھی 4 کروڑ ہے جو بالکل ایج پر ہے. تو یہ 8 کروڑ عوام کا بھوک میں جانا بڑا خطرہ ہوتا ہے. جیسے ظفر صاحب نے بھی یہی بتایا کہ اس وقت بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ اقدامات تو لیے گئے ہیں, لیکن اس کو لے کے ابھی تک وہ دیر پا ہوگا اس کے اثرات یا نہیں ہوں گے, اس کو لے کے ابھی ایک ابہام موجود ہے مارکیٹ کے اندر, جس کی وجہ سے جو ہے مارکیٹ میں ابھی سرمایہ کار محتاط انداز اپنائے ہوئے ہیں. جی بات کریں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے, اور آپ کو بتائیں کہ ڈالر کی قدر میں کمی کے باوجود منافع خوروں نے دالوں کی قیمتوں کو کم نہیں ہونے دیا. شہر میں دالوں کی قیمتوں میں 2 ہفتے کے دوران 20 روپے سے لے کر 80 روپے تک کا اضافہ ہوا ہے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے بسیم افتخار سے. جی بالکل, ڈالر کی قدر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل کمی واقع ہو رہی ہے اور ڈالر کے مقابلے میں روپیہ جو ہے وہ مستحکم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, لیکن اس کے باوجود اگر ہم دالوں کی بات کریں تو دالوں کی قیمتوں میں کمی نہیں آ سکی ہے, بلکہ دالوں کی قیمتوں میں ریٹیل کی سطح پر اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. بالخصوص بات کریں دال مونگ کی تو 2 ہفتوں میں دال مونگ 260-270 روپے سے بڑھ کے 300 روپے کلو تک پہنچ گئی ہے. اسی طریقے سے دال ماش جو ہے وہ تاحال 520 اور 500 روپے سے نیچے نہیں آ سکی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں دال مسور کی تو دال مسور 280 روپے کلو سے بڑھ کر کہیں 340 روپے اور کہیں پہ 360 روپے کلو تک پہ فروخت کی جا رہی ہے. دال چنے کی بات کریں تو دال چنے جو ہے تقریباً فی کلو 250 روپے سے بڑھ کر 260-270 روپے کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. دال جو ہے کہ روزمرہ استعمال کی اشیاء میں اس کا شمار ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود دالیں کھانا اب شہریوں کے لیے مشکل ہو چکا ہے. شہریوں سے جانتے ہیں, آپ ہی بتائیے گا کہ دالیں کھانا کتنا مشکل ہو گیا, کیونکہ دالیں تو ظاہری بات ہے کہ غریب کا ایک رزق ہے, کتنا مشکل ہو چکا ہے دالیں خریدنا. مشکل ہو چکا ہے, روزگار تو ہے نہیں ویسے بھی, ہم لوگ خود بے روزگار ادھر ہوئے ہوئے. یہ نا گورنمنٹ نے جو ہے ہمارے ماشاء اللہ سے جو ہے اتنی مہنگائی کی ہوئی ہے, اب کیا کر سکتے ہیں. دالیں خریدنا کتنا مشکل ہو گیا ہے, کیونکہ دالیں لگژری آئٹم میں تو آتے نہیں ہیں, روزمرہ کھانے کے استعمال میں آتی ہیں. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟
दाल भी नहीं खा सकते भाई, इतनी महंगाई हो चुकी है, दाल भी नहीं खा सकते। पहले तो इंसान दाल भी खा लेता था, लेकिन अब दाल भी नहीं खा सकता। आप क्या कहेंगे, दाल महंगी है सस्ती है, क्या कहेंगे, कितना मुश्किल हो चुका है दालें खाना? दालें तो वही गरीब का जो खाना है वही तो होता है, वही महंगी पे चोट पे जा रहा है, तो क्या कर सकते हैं बंदे। जी बिल्कुल, ये चीज शहरी इनका कहना है कि दालें भी महंगी हो चुकी हैं और जो गरीब इंसान है वो ज्यादातर दालें इस्तेमाल करता है खाने पीने में, तो इनका कहना है कि अब दालें खरीदना भी जो है वो मुश्किल हो चुका है। महंगाई जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। हुकूमत को चाहिए कि जो ग़िज़ाई अजनास है, बिलखुसूस दालें हैं, चावल हैं, इनकी कीमतों में कमी वाक़ई की जाए ताकि लोगों को महंगाई से रिलीफ मिल सके। जी